बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। दोस्तों, आप लोगों को पता है कि इस वक्त जो है वो ताफुद्दीन साहब के हवाले से हम लोग वेट कर रहे हैं मुसलसल कि उनका कोई बयान आता है, कोई खुशखबरी आती है। लेकिन इस वक्त जो मौजूदा सिचुएशन चल रही है, अल्ताफुद्दीन साहब का वापस आना तो मुमकिन नहीं लग रहा। अब आप कहेंगे यार ये क्या बात कर दी, इसकी मैं वजह बताता हूँ। और साथ में अल्ताफुद्दीन साहब ने एक सवाल किया है कि आप ईरान और इसराइल और अमेरिका की जंग में किसके साथ हैं। तो ये मैं जवाब दूंगा यहाँ पर, क्योंकि उन्होंने सवाल किया है। मैंने उनको वहां कमेंट सेक्शन में भी जवाब दिया और अब यहाँ पर बकल्लम खुद जो है उसकी वजाहत भी पेश करता हूँ। सबसे पहले तो रिक्वेस्ट ये है कि वीडियो पूरी देखा करें और ईरान के हवाले से जो मैं बात करता हूँ वो जरूर देखा करें, क्योंकि ये हम सबकी जरूरत है। ठीक है, मेरा चैनल नकवी रिपोर्ट्स ग्लोबल गोसा वाइन्स, तीनों चैनल्स को मेरे सब्सक्राइब करें। मेरा फेसबुक पेज है नकवी रिपोर्ट्स ग्लोबल के नाम से, उसको भी फॉलो कीजिए। टिकटॉक पे भी चले जाइए, वहां भी मैं मौजूद हूँ। अल्लाह का शुक्र है, हर जगह मैं जब वो हाथ पैर चला रहा हूँ आप लोगों तक हर तरह की खबरें पहुंचाने के लिए। अर्ज किया है कि अल्ताफुद्दीन साहब ने जो अभी बयान दिया उसमें उन्होंने सवाल किया कि देखें, इस वक्त मशरिक वस्ता में बहुत ज्यादा क्रिटिकल कंडीशन चल रही है और दुनिया भर में मजालिम हो रहे हैं। लबनान, फलस्तीन, लीबिया और क्या कहते हैं इराक, ये हमने देख लिया ये सारा। ठीक है, शाम का भी देख लिया, अब ईरान के साथ हो रहा है। तो मुस्लिम उम्मा कब तक खामोश रहेगी। उन्होंने इस चीज के ऊपर आपके हमारे खासतौर पर जेनजी जो है, जेनजी कहलाती है, जनरेशन जी, आप लोगों से मैं भी मुखातिब हूं। बेटा देखें मसला क्या है, आप लोग अभी हो यंग, आप लोगों को नहीं पता इस वक्त अल्ताफ कौन है, आपको नहीं पता ईरान की इसराइल और अमेरिका के साथ जंग क्यों चल रही है, क्योंकि आपके सामने जो है ना वो इस वक्त आपका फ्यूचर है और आपने सारा फोकस उधर रखा हुआ है। टिकटॉक पे वीडियोस बना लें, रील्स बना दें, आप लोग खड़े होकर जो है वो शिया सुन्नी की बातें करने शुरू कर देंगे मुखालफत में। कभी आप जो है वो किसी ना अहल सियासतदान को सपोर्ट करना शुरू कर देंगे, कभी अहल सियासतदान को सपोर्ट करना शुरू कर देंगे। ठीक है, ये अभी आपका है मामला। आपको ये नहीं पता है इस वक्त ईरान का, इसराइल, अमेरिका का मामला क्या चल रहा है। तो मैं आपको जरा वाजे कर दूं, क्योंकि आप लोगों के अंदर रिसर्च जो है ना, रिसर्च का आंसर आप लोगों के अंदर, सॉरी टू से, मेजर जो जेनजी है उसके अंदर नहीं पाया जाता, क्योंकि वो हम देखते कमेंट सेक्शन में नजर आता है। देखें, एक बात ये कि जब हम छोटे थे, 80s की बात कर रहे हैं, क्योंकि मैं 82 की मेरी पैदाइश है, हम 82 से जो है वो जब परवान चढ़े, छोटे छोटे थे, 2-2.5 साल के, पता चला टेलीविजन है, टेलीविजन में क्या चीज आ रही है क्या नहीं आ रही है। वो अच्छा ये खबरें होती हैं, ये कार्टून होता है, ये ड्रामा होता है, ये रेसलिंग होती है, ये सब चीजें देखी हमने, क्रिकेट वगैरह भी। तो बचपन से देख रहे थे सद्दाम हुसैन एक कैरेक्टर है जो अमेरिका के साथ लड़ रहा है। ठीक है, उससे पहले जो वो मतलब शाह फहद, उनको भी देखा हमने। ठीक कि वो फलस्तीन के सदर थे, उन्होंने किस तरीके से फाइट की, क्या किया। फिर लीबिया का कज़ाफी का हमने देखा। तो इन सबको जो है मुख्तलिफ तरीकों से उलझा के रखा। अब अमेरिका ने सबसे पहले क्या किया, अमेरिका को पता था कि किस कौम से, मतलब मुसलमानों में भी कौन से तबके से सबसे ज्यादा उसको तकलीफ होगी, इसराइल के मामले में। तो इसराइल ने अमेरिका के थ्रू वो काम कराया, शिया सुन्नी फसाद कराया। इराक में जंग चली, पहले सुन्नत पहले शियों में, यहाँ से ईरान की जंग हुई, कोयत वाली वॉर हुई। ठीक है, ये सब मुसलमानों का आपस में लड़ाया, लेकिन किसी मुस्लिम मुल्क ने जो है वो कोशिश ही नहीं की समझने की कि हम लोगों को लड़वा कौन रहा है, हम क्यों लड़ रहे हैं इनके चक्करों में। ये किसी की जहमत ही नहीं की, कोई वो नहीं, बस अपनी अय्याशियां चलती रहे। और उसने कहा कि इराक मेरा दुश्मन है, कुवैत ने कहा, और इराक ने कहा कि कुवैत मेरा दुश्मन है। इधर से आया ईरान दुश्मन है, उधर से आया कि जो वो इराक दुश्मन है। इस तरीके से आपस में लड़वाया इसने अपने आपको जो है ना मकासद पूरे करने के लिए। अब आप अगर नेतन्याहू के पुराने व्यूज देखें, जो उसने पुराने जितने भी बयान दिए हैं, आज आप लोगों में से जो भी रिसर्च करने के शौकीन है उनको पता चलेगा नेतन्याहू ने उस वक्त कहा था कि सद्दाम हुसैन को जो है खत्म करना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि ये जो है वो हमारे दुश्मन है और ये कभी भी हम पे हमला करेंगे, ये एटॉमिक पावर बन जाएंगे, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं था। ठीक है, तो वो लोगों को समझ में नहीं आई वो बात, वहां से चलती भी आ रही ये चीज। फिर लीबिया के कजाफी के साथ किया। ठीक है, इसी तरीके से आगे चलते चलते शाम में बशार अल असद के पीछे पड़ा रहा। बशार अल असद बेचारा जो वो कभी मॉस्को भाग रहे, कभी कहीं भाग रहे।
ظالم تھا جو کچھ بھی تھا، لیکن شام میں جو ہے وہ اس کی حکومت تھی اور اس نے شام کے لوگوں کو ایک کر کے رکھا تھا. ابھی اس کا پپیٹ وہاں پر جو ہے وہ ناچ رہا ہے، جو کہ آپ کو پتا ہے کہ اس کی کیا میں ہسٹری بتاؤں. بھائی جو امریکہ کا سب سے زیادہ موسٹ وانٹیڈ تھا، اسی کو انہوں نے جو وہاں پر وہ معاف کر دیا اور امیر المومنین بنا کے کھڑا کر دیا. یہی حرکت انہوں نے افغانستان کے ساتھ کی. افغانستان میں طالبان دشمن ہے، لیکن افغانستان سے گئے تو طالبان کو ہی وہاں کی صدارت دے کے چلے گئے، سربراہی دے کے چلے گئے. آج دہشت گردوں کی وہاں پر حکومت ہے اور پھر کہتے ہیں ہم مظلوم ہیں، ہمارے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، یہ بات ہے. اب یہاں پر ایسی سچویشن میں الطاف حسین صاحب نے جو بیان کیا کہ بھائی آپ بتائیے کہ ظلم کے خلاف کھڑے ہیں آپ ایران کے حق میں، یا پھر آپ اسرائیل اور امریکہ کا ساتھ دے رہے ہیں یا عرب کنٹریز کا ساتھ دے رہے ہیں. ٹھیک ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، عرب کنٹریز جو ہے وہ دوغلی ہے اور ظالم ہے. اب آپ کہتے ہیں وہاں پر تو مکہ ہے، خانہ کعبہ ہے، وہاں پر مسجد نبوی ہے اور ایشیا تو پاگل ہو گیا. یہاں شیعہ سنی کی بات نہیں ہے. اگر یہ بہت بڑے مہذب ہیں، ان کی آپ اسلامی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیجیے، ابھی بھی دیکھ لیجیے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ لوگ کہیں سے بھی مسلمان کہلانے کے لائق ہیں؟ عرب ممالک کہیں سے بھی نہیں ہیں. آپ کسی کو بھی، آپ نے عراق کے اوپر حملہ کیا امریکہ نے، ان کے بیسس سے. ٹھیک ہے، لیبیا میں کیا ان کی بیسس سے. ٹھیک ہے، شام میں کیا ان کی بیسس سے، اور ابھی ایران کے پیچھے پڑے ہوئے. ترکی میں کیا تھا ان کی بیسس سے، ابھی بھی وہی چل رہا ہے. کل یہ پاکستان کے خلاف کریں گے. ٹھیک ہے، ہم ڈر کے مارے ایران کو سپورٹ نہیں کریں گے، نہیں ایران جو ہے وہ اس کے اوپر حملہ ہو گیا اور وہ نہیں ہوا تو پھر ہمارے اوپر حملہ کر دیں گے، ہماری باری اگلی. نہیں، یہ مسئلہ نہیں ہے. آپ دنیا کے کسی بھی کونے میں ہو، پاکستان یہاں سے بیٹھ کے امریکہ اور اسرائیل پہ آرام سے جو وہ اپنے ہدف داغ سکتا ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت جو ہے اسلام کی بقا، اسلام کا اصل چہرہ کون کس کو دکھا رہے، وہ ہے آپ کا اس وقت ایران. ٹھیک ہے، اور منافقین دوغلے جو ہیں وہ آپ کو نظر آ رہے ہیں عرب ممالک. ٹھیک ہے، بلکہ ہم سارے مسلم ممالک جو ہے ایران کے علاوہ، ہم سارے کے سارے جو ہے سب دوغلے. اس وقت آپ ایک بات بتائیں، یمن کیا شیعوں کا ملک ہے؟ یمن کے لیے بھی تو ہم لوگ آواز اٹھا رہے ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو فلسطین ہے شیعہ ملک ہے؟ کہیں سے بھی نہیں ہے. اہل حدیث اور وہابی اور اہل سنت سے تو ان کے اوپر ظلم ہو رہا ہے، تو ہم پہ ہی ظلم ہو رہا ہے نا. اب آیت اللہ علی خامنہ کی شہادت کے بعد تمام مسلم امہ ایک ہو گئی ہے، ماں سوائے چند ایک کے، جن کے میں اکثر بات کرتا رہتا ہوں، آپ لوگ بھی دیکھتے ہیں. ان فسادی فتنہ پرور لوگوں کو آپ لوگ جانتے ہیں بہت اچھے طریقے سے، اور ان کے بیانات بھی جانتے ہیں. اب آپ ایک بات بتائیے کہ اس وقت الطاف حسین صاحب کے سوال کے نتیجے میں نے آپ کو پورا جو ہے وہ کوشش کی ہے کہ چند منٹوں کے اندر پورا سینیریو کھینچ کے بتا دوں کہ بھائی یہ ہے ایکچولی سین، کہ آپ فیوچر پاسٹ پورا اٹھا کے دیکھ لیں اور اب آپ اپنے آپ کو اس تناظر میں لے کر آئے، اس ترازو میں تولیں اپنے آپ کو کہ آپ کس کے ساتھ کھڑے ہیں. ایران اس وقت شیعہ سنی کی جنگ نہیں لڑ رہا ہے، بلکہ مسلمان اور کفار کی اس وقت جنگ ہو رہی ہے، اسلام اور کافر کی جنگ ہو رہی ہے. تو آپ اس وقت کس کا ساتھ ہیں؟ تو میرا جواب الطاف حسین صاحب کو یہی ہے کہ since I know everything about the current situation of Middle East and I know what is about to happen in the future, so میرا جو اسٹینڈ ہے وہ یہی ہے کہ میں ایران کے ساتھ ہوں، اور ایران کے ساتھ جو ہے آگے بھی رہوں گا. ٹھیک ہے، بھلے سے I don't care about the consequences کہ کیا ہوتے ہیں اینڈ میں، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ کیا کچھ ہمیں یہاں سے جھیلنا پڑ سکتا ہے، کیونکہ ہماری کنٹری کے اندر بھی بہت سارے ایسے فسادی ہیں جو فساد برپا کر رہے ہیں. لیکن ایران جو ہے وہ ظاہر کے حق پر ہے اور وہی ایک واحد مسلم ملک ہے، بلکہ واحد. میں اس میں یمن کو ظاہر کے پیچھے نہیں چھوڑوں گا، میں لبنان کو پیچھے نہیں چھوڑوں گا، عراق کو پیچھے نہیں چھوڑوں گا، کیونکہ یہ چار ممالک جو ہے مسلمان، جو پکے مسلمان ممالک ہیں، یہ اس وقت جو ہے انہوں نے یہود و نصارہ کو جو ہے وہ نام کو چنے چکوائے ہیں، اور انشاءاللہ اسلام کی فتح ہوگی. اینڈ آئی اسٹینڈ ود ایران. پاکستان زندہ باد، ایران پائندہ باد. اللہ حافظ.